नाज़रीन इकराम, आज जिस जगह पे, जिस इलाके में, जिस गांव में मैं मौजूद हूँ, ये इलाका LOC से चंद मीटर के फासले पे है। बटल सेक्टर का गांव नाड़, और यहाँ पे आज मैं मौजूद हूँ। मेरे पीछे नाज़रीन इकराम, इस LOC पे आबाद इस गांव के बहुत सारे इश्यूज़ हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। LOC पे सीज़ फायर मायदा नहीं हुआ था। आए रोज़ ये लोग गोलियों का निशाना बनते थे। यहाँ पे बहुत सारे घर ऐसे हैं जो गैर आबाद हैं। अब इलेक्शन को कमोबेश 1 से 1.5 साल रह गया है, इन्होंने आज एहतजाज किया, सरापा एहतजाज है। और जो यहाँ वोट लेने आते हैं, हम इस इलाके, इस महल्ले, इस गांव में दाखिल नहीं होने देंगे। जो भी लीडर हमारे महल्ले में आया वो हमें सिर्फ सब्ज़ बाग दिखाता रहा है। 3 सड़कें लग रही हैं, लेकिन तीनों की तीनों सड़कें जो हैं वो कच्ची हैं। ये सबसे बड़ा हमारा इशू है। तकरीबन करगिल के दौर में जब जंग शुरू हुई तो हमारे इस महल्ले के तकरीबन 15 आदमी ज़ख्मी हुए। जिसने भी ये काम इलेक्शन से पहले करवाने या चाहे बाद में, तो हम करवाने इधर किसको आने भी नहीं देंगे। जिस किसी ने भी वोट लेने हैं हमसे, ये एक नाला जा रहा है, आप इस नाले का विजिट करें, ठीक है। बहुत रोला है, असें शरका नहीं बहुत बड़ी कस्ताली है। बस ये लाली बाब साली शोर ने असो को लक्षण था आने जी असो वोट दियो तो सुनाया कम कर सो। ये आपने तो इरादा कर लिया, आपने ऐलान भी कर दिया नहीं आने देंगे। लेकिन यहाँ के जो सियासी लोग होते हैं, जो यहाँ के मकामी जो लीडर होते हैं, वो आके महल्ले में आपकी मिन्नतें करेंगे, आपके पाँव पकड़ेंगे। सवाल ही पैदा होता। नियाजी साहब आ जाते हैं, गुलशन साहब आ जाते हैं। हमने ऐसे हमारा बाप, हमारे दादी, ये सब उसको वोट देते रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं JK व्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन इकराम, आज जिस जगह पे, जिस इलाके में, जिस गांव में मैं मौजूद हूं, ये इलाका LOC से चंद मीटर के फासले पे है। बटल सेक्टर का गांव नाड़, और यहाँ पे आज मैं मौजूद हूँ। मेरे पीछे अगर आप देख सकें तो ये बिल्कुल चंद मीटर, यानी 200 से 300 मीटर का फासला है यहाँ LOC का। और ये आखिरी घर है जिस घर में मैं यहाँ मौजूद हूँ। यहाँ पे अवाम इलाका की कसीर तादाद मौजूद है। नाज़रीन इकराम, इस LOC पे आबाद इस गाँव के बहुत सारे इशूज़ हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। चाहे वो पानी का इशू हो, बिजली का हो, रोड का हो, या फिर यहाँ पे स्कूल, प्राइमरी स्कूल, ये वो बुनियादी सहूलतें हैं, ये वो बुनियादी मसाइल हैं जिन मसाइल से ये महल्ला, ये इलाका और फिर ये LOC का गांव महरूम है। आज ये लोग सरापा एहतजाज हैं और यहाँ पे आज उनका ये मुतालबा है कि जब तक हमारे ये इश्यूज़, हमारे ये मसाइल हल नहीं हो जाते, हम किसी भी मुंतखब नुमाइंदे को इस गांव में दाखिल नहीं होने देंगे। नाज़रीन इकराम, ये वो इलाका है जो आज से चंद साल कबल, जब LOC पे सीज़ फायर मायदा नहीं हुआ था, आए रोज़ ये लोग गोलियों का निशाना बनते थे। यहाँ पे बहुत सारे घर ऐसे हैं जो गैर आबाद हैं, टूट फूट का शिकार हैं। लेकिन जो मकीन यहाँ रह रहे हैं, उनकी खस्ता हाली देख के ये पता चलता है कि यहाँ के मकीन जिस हालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ये मुंतखब नुमाइंदों के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि वो लोग 5 साल के बाद वोट लेने तो आ जाते हैं, इनको लॉलीपॉप तो दिखाते हैं, इनसे झूठे वादे तो करते हैं, लेकिन अपने वादों पे अमल नहीं करते। आज ये लोग तंग आके, जब इलेक्शन को कमोबेश 1 से 1.5 साल रह गया है, इन्होंने आज एहतजाज किया, सरापा एहतजाज है। और इनका ये कहना है कि जब तक हमारे ये मसाइल, जो बुनियादी मसाइल हैं हमारे, वो हल नहीं होते, हम किसी भी सियासी नुमाइंदे को, मुंतखब नुमाइंदे को जो यहाँ वोट लेने आते हैं, हम इस इलाके, इस महल्ले, इस गांव में दाखिल नहीं होने देंगे। इसलिए कि ये LOC से चंद किलोमीटर के, चंद मीटर के फासले पे ये आखिरी घर है जिस घर पे मैं खड़े होके आपके सामने इंट्रो दे रहा हूँ। नाज़रीन इकराम, आज यहाँ पे मौजूद इन लोगों से, आवाम से बात करेंगे कि इनके बुनियादी मसाइल क्या हैं और ये क्या चाहते हैं। चलते हैं इनके पास और बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। नाज़रीन इकराम, ये वो लोग हैं, ये वो आवाम है जो LOC पे अपनी कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। किसी भी वक्त जो भारतीय फ़ौज है उसकी गोली से ये लोग मुतासर हो सकते हैं। यहाँ पे ना रोड है, और अगर खुदा न ख्वास्ता कोई शख्स अगर ज़ख्मी हो जाता है
تو اس کو یہاں سے کس طرح مین روڈ تک یا ہاسپٹل تک پہنچایا جائے گا، یہ وہ سوالیہ نشان ہیں، یہ وہ مسائل ہیں، یہ وہ بنیادی سہولتیں ہیں جن سے یہ لوگ محروم ہیں۔ اور پھر اگر بجلی کی بات کی جائے تو بجلی کی تاریں اس ایل او سی پہ موجود جو فائرنگ آئے روز ہوتی تھی ان سے یہ تاریں متاثر ہیں اور بہت سارے گھروں سے یہ تاریں گزرتی ہیں۔ ایک بزرگ شہری میرے ساتھ موجود ہیں، میں ان سے بات کرنا چاہوں گا۔ السلام علیکم انکل جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے جی آپ؟ میرا نام ہے صوبیدار محمد شبیر۔ صوبیدار صاحب، آپ آرمی میں رہ کے آئے، ریٹائرڈ ہوئے، جس جگہ پہ میں اور آپ موجود ہیں پیچھے ایل او سی ہے اور چند میٹر یعنی 200 سے 300 میٹر کا فاصلہ مجھے نظر آ رہا ہے۔ یہاں کے جو بنیادی مسائل میں نے دیکھے، یہاں روڈ بالکل نہیں، بجلی ہے تو تاروں کا جو حال میں نے دیکھا وہ آپ کو بھی پتہ ہے، میں نے بھی آج دیکھ لیا آنکھوں سے۔ پانی کے مسائل ہیں، سکول یہاں نہیں ہے، دیگر بہت ساری جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ آپ کو میسر نہیں۔ آج آپ سراپا احتجاج، کیوں سراپا احتجاج؟ کیا آپ اس سے پہلے عوامی نمائندوں کو، جو لوگ آپ سے ووٹ لینے آتے، آپ نے یہ مطالبات ان کے سامنے نہیں رکھے؟ اور ہیں کیا بنیادی مطالبات آپ کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں حلقہ اہل محلہ مغلاں بٹل ناڑ کا رہنے والا ہوں۔ ہمارے محلے کے تقریباً 35 گھر ہیں جن کی کل آبادی جو ہے وہ 350 افراد پر مشتمل ہے۔ اچھا، اس کے بعد 210 کے قریب ہمارے وارڈ ہیں۔ اچھا 210 ووٹ ہیں آپ کے؟ 10 پرماننٹ وارڈ ہے۔ 1947 سے لے کر آج تک 2021 میں جو الیکشن ہوا ہے، اس الیکشن تک ہمارے محلے نے بھرپور ہر جماعت کی حمایت کی ہے، ہر لیڈر کا نام اس کا ساتھ دیا ہے اور اس کو کامیاب کیا ہے۔ جو بھی لیڈر ہمارے محلے میں آیا ہے وہ ہمیں صرف سبز باغ دکھاتا رہا ہے، میں آپ کا یہ کام بھی کرا دوں گا، وہ بھی کرا دوں گا، یعنی جھوٹے وعدے، لالی پاپ۔ لیکن ہمارا کوئی کام نہیں ہوا ہے۔ نہ ہی ہمیں سڑک دی گئی ہے۔ ہمارے محلے میں تقریباً 3 سڑکیں لگ رہی ہیں، لیکن تینوں سڑکیں جو ہیں وہ کچی ہیں، خستہ حال ہیں۔ ہمارے بچے جو ہیں، جو معذور ہیں یا چھوٹے بچے ہیں، وہ جس عشیر سے سڑک نیچے بازار تک جاتے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے۔ اچھا انکل جی، اگر خدا نہ خواستہ آج کل تو ایل او سی پہ سیز فائر ہے، فائرنگ نہیں ہے، امن ہے، لیکن خدا نہ خواستہ اگر کوئی شخص بیمار ہو جاتا ہے یا ایل او سی پہ فائرنگ کی باعث متاثر ہو جاتا ہے، زخمی، اس کو آپ مین روڈ تک کیسے پہنچاتے ہیں؟ یہ سب سے بڑا ہمارا ایشو ہے۔ تقریباً کرگل کے دور میں جب جنگ شروع ہوئی تو ہمارے اس محلے کے تقریباً 15 آدمی زخمی ہوئے ہیں اور جن میں سے 2 شہید ہوئے ہیں۔ اور ان زخمیوں کو جس حالت میں فائرنگ کے اندر ہم روڈ تک لے کر گئے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کیا کیا پریشانیاں اور مصیبتیں دیکھی ہیں، کندھوں پر اٹھا کر فائر کے دوران والے، کیونکہ ہمارے محلے میں نہ تو کوئی ایمبولینس آ سکتی ہے، نہ کوئی چھوٹی گاڑی آ سکتی ہے، سوائے ٹریکٹر کی۔ کچی روڈ ہے، کچی روڈ پر ٹریکٹر کی آئے گا۔ تو ہم اسی لیے مطالبہ کرتے تھے کہ ہمیں سڑک جو ہے نا اس کی سہولت دی جائے، بجلی کی سہولت دی جائے، پانی کی سہولت۔ پانی ہمارے جب فائرنگ ہوتی ہے ہمارے چشمے، ہم چشمے سے پانی نہیں لا سکتے ہیں تو لوگ مجبور ہو جاتے ہیں۔ ہمیں آج تک نہ تو پانی کی سہولت میسر ہوئی ہے، نہ بجلی کی۔ آپ نے دیکھ لیا کہ تاریں ٹوٹی ہوئی ہیں، کسی اور گھروں کے اوپر سے بھی گزر رہی ہیں، اور اگر وہ تار ٹوٹ جائے تو ہمارا کتنا بڑا نقصان۔ انکل جی، گھروں کے اوپر سے تاریں، اور پھر ان تاروں کی جو صورتحال دیکھی ہے، خدا نہ خواستہ اگر کوئی بچہ اس تار کے ساتھ اگر لگ جاتا ہے تو یہ ساری زندگی کے لیے وہ معذور ہو جائے گا۔ کون ذمہ دار ہوگا؟ موت بھی ہو سکتی تھی، وہ محکمہ اس کا نا ذمہ دار ہے نا، وہ حکومت ذمہ دار ہے اس چیز کی کہ انہوں نے کیوں نہیں اس پر ایکشن لیا ہے، جب کہ ہم نے محکمے والوں، بجلی والوں کو 3-4 بار بتایا ہے کہ بھائی یہ تاریں ٹوٹی ہوئی ہیں، آپ ان پر ایکشن کریں، اپنے بالا کمانڈر کو بتائیں تاکہ وہ آ کر ان تاروں کو کوئی بندوبست کرے، لیکن کسی نے اس پر توجہ ہی نہیں دی۔ اچھا، سکول یہاں سے کتنا دور ہے؟ ہمارے جو بڑے سکول ہیں سڑکوں کے اوپر، وہ تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر سکول ہے۔ ہمارا محلہ جو 35 نابلی گھروں پر مشتمل ہے، جس کی آبادی 350 نابلی افراد پر مشتمل ہے، ہمیں تو اس محلے میں ایک پرائمری سکول چاہیے تاکہ ہمارے چھوٹے بچے جو ہیں وہ وہاں پر تعلیم حاصل کر سکیں۔ اب ہمارے بچے جس حالت میں، آپ اس روڈ پر سے گزرے ہیں، راستے دیکھیں کہ کس عشر سے وہ نیچے سکول تک جاتے ہیں، ان کے ساتھ کیا کیا پرابلم ان کو ہوتی ہے۔ دوسرا ہے کہ پانی
पानी के लिए हमने इनको 3-4 बार बताया, दाएं बाएं जितने भी गांव हैं उनमें बोरिंग हुई है, उनको बोर दिए गए हैं, महकमे वालों की तरफ से उनको नाली सहूलतें मैसर हुई हैं, लेकिन हमारे महल्ले को कोई सहूलत मैसर नहीं हुई है। अच्छा, फाइनली आपका मुतालबा क्या है कि आप क्या चाहते हैं? फाइनली हमारा मुतालबा यही है कि हमने बहुत एहतियात किया है, बहुत सारे मामलात लीडरों तक पहुँचाए हैं, लेकिन किसी लीडर ने हमारी नहीं सुनी है। आगे इलेक्शन आ रहे हैं, लोग वोट मांगने आएंगे। बस अगर वोट मांगने आए हम तो ये अहले महल्ला पूरा इस चीज़ पर एहतजाज करते हैं और उनको ये मैसेज देते हैं कि जब तक हमारे ये मामलात पूरे नहीं होंगे हम किसी जमात के लीडर को या सियासतदान को अपने महल्ले में नहीं आने देंगे, सियासी नुमाइंदे को नहीं आने देंगे। अदील साहब, आप फायरिंग से मुतासर भी हुए, आपको गोली लगी, आज अल्लाह का शुक्र है कि आप सेहत याब हैं। आज आप लोग सरापा एहतजाज हैं, क्यों सरापा एहतजाज? बस सर इसी वजह से सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला, आप हमारे पास आए, ठीक है। तो रहा मसला एहतजाज का, तो हम लोगों को बहुत से मसाइल हैं, जैसा कि ताया जान ने आपको बताया है कि सड़क का मसला है, पानी का, ट्रांसफार्मर का प्रॉब्लम है, प्राइमरी स्कूल का है, ठीक है। फिर LOC पे रहने वाले लोग ये देख सकते हैं आप, मेरा भाई भी एक माजूर है, फायरिंग से हम लोग भी ज़ख्मी हुए हैं, हम यहाँ से सड़क तक लेकर जाना बहुत मुश्किल हो जाता है ना हमारे लिए, ठीक है। तो बहुत प्रॉब्लम बन जाती है। जब मैं खुद ज़ख्मी हुआ हूँ तो मैं चल के यहाँ से बटालियन तक गया हूँ, इंडिया वालों ने मेरा बटालियन तक पीछा किया था, ठीक है। जब मुझे गोली लगी तो बुनियादी सहूलतें तो आपका हक है, आपके पास लोग वोट मांगने आते हैं, क्यों आपके इस इश्यूज़ को आज तक हल नहीं किया गया? बस असल में ये जो है ना, हमें लॉलीपॉप देते रहे, जैसे ट्रक के बत्ती के पीछे लगा के हमें जो है ना घुमाते रहे, कभी इधर कभी उधर। तो देर आए लेकिन दुरुस्त आए, लेकिन इंशाल्लाह आइंदा के बाद इस तरह नहीं होगा, ठीक है। यानी आप का मुतालबा क्या है इन लोगों से, बिलखसूस जो वोट मांगने आते हैं आप लोगों से? हमारा मुतालबा यही है सर कि हमारा रोड का प्रॉब्लम है, प्राइमरी स्कूल है, ठीक है, ट्रांसफार्मर, मेन जो इशू है हमारे, ठीक है। जिसने भी ये काम इलेक्शन से पहले करवाने या चाहे बाद में तो हम करवाने इधर किसको आने भी नहीं देंगे। जिस किसी ने भी वोट लेने हैं हमसे, ठीक है, वो हमारे ये मुतालबात पूरे करे, फिर वो तारें मकान के छतों से गुजर रही हैं, ये एक बहुत बड़ा इशू है। कल खुदा न ख्वास्ता कोई शख्स भी उन तारों के साथ टकरा सकता है और उस ज़िंदगी के लिए माजूर हो सकता है, वो जान से जा सकता है। बिल्कुल जा सकता है जान से। इसका तो सिविल इंतज़ामिया जो है ना वो ज़िम्मेदार होगी, ठीक है। ये महकमे बरक़ियात का काम है देखना, ठीक है। असल में वो आते नहीं हैं। आपने कभी उन तक राब्ता किया, उनसे कोई शिकायत की, उनको बताया? बिल्कुल बिल्कुल, क्यों बताया, हमारे ताया जान भी गए हैं, इनको भी बताया, जो बिल वाला आता है हम उसको भी बताते। क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा जी कि ये करते हैं वो करते हैं, बस इसी तरह करके बिल हमारे आके उधर नीचे दुकान पे दे के चले जाते हैं, ठीक है। वो कोई मीटर रीडिंग इधर नहीं करते आके, ठीक है। आते हैं दुकानों पे बिल, भाई LOC है यहाँ, डर लगता है उनको, कल खुदा न ख्वास्ता वो जान से चले नहीं तो आएंगे इसमें? हम भी तो अभी तो रहते हैं ना, ठीक है। हमारा भी तो एक इधर रहना है ना, ठीक है। वोट लेने के लिए हमारे पास इधर चले आते हैं ना, ठीक है। हमारा मेन इशू है जो रोड की जो प्रॉब्लम है, मैंने आपको आते हुए भी विज़िट कराया, अब जाते हुए मैं मंडी का से आप तक विज़िट कराऊंगा। जहां तक इन लोगों ने हमारी रोड का मसला, या तकरीबन 50 से 60 मीटर जगह है जो इन लोगों ने दबी हुई है, ठीक है। ये तहसीलदार साहब ने कहा है जी कि जाए इनका मसला हल करें, इधर पटवारी आता है, ये करते हैं वो करते हैं। असल में बात यह है कि इनकी सुनवाई होती है, हमारा कोई सुनने वाला नहीं है, ठीक है। इनके वकील है, पुलिस है, ठीक है, जज हैं, ठीक है। ये बात करते हैं जी कि हम लोग जो है ना इनको बस इसी तरह लॉलीपॉप दे के चले जाते हैं, ठीक है। हम खालसे से भी नहीं मांगते हैं। हमारा ये एक नाला जा रहा है, आप इस नाले का विज़िट करें, ठीक है। हमें नाले के किनारे से हम SDM साहब से मुतालबा करते हैं कि हमें नाले के किनारे से 10 फुट जगह दी जाए, हमें रोड वो निकाल के दे दें, बस हमारा ये मुतालबा है। बहुत शुक्रिया। एक माजूर नौजवान मेरे साथ मौजूद है, मैं उनसे बात करूंगा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप माजूर हैं और LOC पे ये दसो कि जिस फायरिंग होनी जी जी तुसों पर क्या गुजरनी? सर बहुत मुश्किल गुजरनी जी, बहुत मुश्किल। असां पर जिस फायरिंग होनी में दवा लता थी माजूर हैं, देखो हमारे आस्ते इतों बुंज होने आस्ते बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अज कल तो फायरिंग नहीं होनी, लेकिन जिला फायरिंग होनी सी उसले किस तरह करूँ बाहर निकलने से हो या किस तरह अपना आप बचाने से हो? बहुत ओहा जी, बहुत ओहा है। बस मैं चाहिए अगे पीछे करने से खुदा न ख्वास्ता बीमार हो जाओ, रोड कोई नहीं था, किस तरह तुसा इतनी बड़ी बॉडी है, जिसम तुसा ना वजनी या किस तरह चाहिए खड़ने? मैं बहुत ओहा जी, मैं आपको सीटियाँ करना चाहने ये हमारे भरा सारे आई जो ने चाहिए कि नहीं जो ने मिगी
لیکن بہت رولا اصل شرکا نہیں بہت بڑی کستالی ہے نہ صحیح رستہ ہے نہ کی نہ کھو اصل لہٰذا تو کوئی معذور ہے میں دفاع لتا تھی تو اتنے ہمارے ہستی رہنا بہت مشکل ہے. اگر تساں کول ووٹ منگنے والے جڑے سیاسی لوگ کے نمائندے نے ہوش نے انہیں کدے یہ نہیں تساں آیا نا کہ میں معذور آدمی ہاں میں کس طرح جا سا اصیں روڈ دیو ساڑیاں بنیادی جڑیاں سہولتاں ہیں وہ اسی دین کیوں نہیں دینے کیا وجہ کیا ہے اتنے زیادہ کوئی سام نہیں چلنی اصل بس یہ لالی باب سالی شور نے اصل کو اچھنے اتنے آنے جی اصل ووٹ دیو تو اے کام کرسوں اے کرسوں اور میں انہیں پچھلی بار یہ ہے جی اصل میں معذور بندہ ہے ہماری بیوی ہے بچے ہمارا کوئی روزگار نہیں ہے اتنا ہمارا آخری کار آ تو وہ نہ ہے جی ایوں اسی اس کی بعد مڑی کوئی نہیں نہ وہ آئے نہ کی نہ کھ نہیں کوئی اصل نہیں کسے گلہ پر عمل نہیں کیتا. بزرگ شہری ہے میرے نال میں گل کرساں. السلام علیکم. وعلیکم کیا السلام. نام ہے جی تساں؟ میں نام عبد الخالق ہے. خالق صاحب یہ دسو تساں اس LOC اوپر کتنے عرصے تو رہنے ہو؟ میرا تقریباً 30 سے 35 سال ہو گئے. 30-35 سال ہوئی ہے. بالکل ہو گئے. اچھا یہ دسو کہ ان 30-35 سالاں وچ اتھے فائرنگ بھی ہونی رہی لوگوں پر مشکلات بھی ہیں. اج چلو LOC اوپر فائرنگ تو نہیں ہونی لیکن اج میں تکیا کہ تس لوگ ایک ایسی جگہ اوپر رہنے ہو کہ جتھے کسے ویلے بھی حالات خراب ہوئی سکنے نہ اتھے روڈ ہی نہ اتھے بنیادی سہولتاں ہی ہیں. کس طرح گزارا کرنا؟ گزارا کر میں تقریباً 10 سال ہوئے آئے ہیں اتنے کار میں باہر رہتا تھا. اچھا ٹھیک جدوں میں گھر آیا نا ادھر میں اتنے کوئی چیز نہیں دیکھی انہوں نے جہاں بھی اتنے آیا نا لیڈر اس سے یہ گل آخی کہ اے مطالبہ جہاں نا تو سونا ہوں یہ زمین ساڑی نا کٹیاں نہیں میں سونا اے جو روڈ تھی آئے ہو نا اتنے مکان سے اچھا اس کے اوپر مکان تھی. ٹھیک ہے یہ زمین جو ہے نا یہ 3 سال ہو گئے اسی کٹائی گئی کہ ہم ووٹ دو ہمیں اور ہم جو ہے وہ گلشن صاحب ووٹ دو ہمیں اور ہم جو ہے نا یہ کام آپ کا کر دیں گے. نمبر 2 اس کے بعد ایک اور آدمی ہے جس نے یہ زمین کٹوائی ہے یہ اوپر والی اچھا روڈ تک جو آگے سے انہوں نے بندش لگا دی. اچھا یہ سینٹر میں سے تو نکال لیا ہے لیکن آگے سے نکالیں گے آگے بند ہوگی پھر دیکھیں گے. ابھی تک آپ جا کر دیکھ بھی سکتے ہیں اور وزٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ جو نیچے نالے کے ساتھ میرا گھر ہے. اچھا آج اگر اب کوئی نمائندہ کوئی سیاسی نمائندہ ووٹ لینے آتا ہے آپ کے پاس آپ اس کو ووٹ دیں گے؟ آپ اس کو اس چیز کا ہم ارادہ ہی نہیں رکھتے ہیں جب تک یہ ہمارے پہلے یہ مطالبہ یہ ہماری زمینیں جو ٹھیک کر کے دے روڈ بنا کر دیں اور یہ بجلی کا معاملہ جو ہے نا یہ حل کر کے. انکل جی یہ مجھے بتائیں کہ یہ آپ نے تو ارادہ کر لیا آپ نے اعلان بھی کر دیا نہیں آنے دیں گے لیکن یہاں کے جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں جو یہاں کے مقامی جو لیڈر ہوتے ہیں وہ آ کے محلے میں آپ کی منتیں کریں گے آپ کے پاؤں پکڑیں گے اس مرتبہ آپ دے دیں؟ نہیں کبھی نہیں دیں گے کبھی نہیں سوال نہیں پیدا ہوتا. نیازی صاحب آ جاتے ہیں گلشن صاحب آ جاتے ہیں ہم نے ایسے ہمارا باپ ہمارے دادے یہ سب اس کو ووٹ دیتے رہے نیازی صاحب کو. یہ درہ شیر خان کا جو ہے نون لیگ کا PTI کے ابھی PTI میں پہلے تو یہ دوسرا مسلم کانفرنس میں تھا. ہم نے اپنی پارٹی کو اس کے ساتھ ہی رہے ہم نے اس کو جو ہے نا آج تک نہیں چھوڑا ہے آج دن تک نہیں چھوڑا ہے. تو اس نے اب دیکھو آپ پورے مہندی سے لے کر مینڈے تک جاؤ پورا ایریا کمپلیٹ ہو چکا ہے. روڈ ہر گھر میں روڈ جا رہی ہے اور ہر گھر میں بجلی جا رہی ہے. تاریں 3 فیس جا رہا ہے 2 فیس جا رہا ہے. ہمارا ایسے 45 سال ہو گئے اس میں بجلی لگے ہوئے سنگل فیس ہے. تاریں ٹوٹی ہوئی ہیں تاریں ٹوٹی. آپ نیچے چلیں وہ نالے کے نزدیک میرے گھر سے اوپر صرف ایک تار ہے ایک تار گولے کے ٹکڑے سے وہ ایک تار آئی تقریباً 10 سال ہو گئے اس کو. آپ نے بجلی والوں کو بتایا ہم نے کتنی مرتبہ بتایا خود دیکھ کر بھی جاتے ہیں ہو جائے گا پھر ہم کیا کریں. ناظرین کرام یہ بزرگ یہ اپنی رودات بتا رہے ہیں یہ اپنے مسائل گنوا رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک یہ لوگ یہ عوامی نمائندے جو ہر دفعہ ہر 5 سال کے بعد ووٹ لینے تو یہاں آ جاتے ہیں ووٹ کی پرچی تو لے جاتے ہیں لیکن ہمارے مسائل ان کو یاد نہیں رہتے. ان کو ووٹ تو لینا یاد رہتا ہے لیکن ہمارے مسائل ہمارے ایشوز ان کو یاد نہیں رہتے. ان کا کہنا ہے کہ جب تک ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے ہمارے یہ بنیادی ایشوز حل نہیں ہوں گے اس وقت تک نہ تو ہم اس محلے میں یہ جو ناڑ مغلا محلہ ہے اس محلے میں ہم کسی کو داخل ہونے دیں گے اور نہ ہی ہم ووٹ دیں گے. یہ ہم نے تہیہ کر لیا ہے ہمارا جو ہے وہ ہم نے عہد کر لیا ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ہمارے بنیادی جو مسائل ہیں یہ حل نہیں ہوتے ہم کسی بھی سیاسی نمائندے کو اس محلے میں داخل نہیں ہونے دیں گے. یہ کہنا تھا یہاں کے مکینوں کا. ناظرین اکرام مجھے دیجیے اجازت اللہ نے کے پاس.